बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एएस नॉवेल्स इन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज जो कहानी मैं आपके लिए लाई हूँ वो आलिया हिरा का एक दिलचस्प नावलिट है जिसका नाम है भाग बरी। उम्मीद है आपको ये नावलिट पसंद आएगा। तो आइए शुरू करते हैं। अख भी लड़ानी है ते गुड्डी भी उड़ानी है, अख भी लड़ानी है ते गुड्डी भी उड़ानी है। अपनी पतंग की डोर कसते हुए वो मुसलसल गुनगुना रहा था। दलान में बैठी अम्मा बी ने चश्मे की ओर से उसे घूरा। हुसन दे पैरे दारा नो खुल्लम खुल्ला चैलेंज है। उसने अभी तक अम्मा बी को देखा नहीं था और पतंग से साजबाज करने में मसरूफ था। उसी वक्त सीढ़ियों से पतंग हाथ में थामे फराज उतर रहा था। पतंगबाज सजना से, पतंगबाज बलमा से, आंखों आंखों में उलझी डोर, लगा पेचा तो मच गया शोर, के दिल हुआ बो काटा, दिल हुआ। खून के घूंट भरकर दूसरे पोते को अम्मा बी ने घूरा। क्या हुआ? कट गई? फराज ने उसे देखा। किसी की मजाल है जो काट सके? फिर तभी अंदर से सीटी बजाता हाशिम आया। ये क्या तुम लोग कागज डोरी के चक्कर में पड़े हुए हो? अरे बच्चे, अम्मा बी ने हुनकारा सा भरा। इन चक्रों ने तो इन्हें कहीं का नहीं रखा। वक्त बर्बाद करते हैं अपना, इन्हें कौन समझाए। ऊपर से फजूल के गाने। हक हा। उमेर ने ठंडा सांस भरा। अरे मैं कहती हूँ सुधर जाओ। कब अकल आएगी तुम लोगों को? इतने लंबे हो गए, समझाते हुए भी शर्म आती है। सुधर जाओ और अब्बा का हाथ बढ़ाओ, काम धाम करो। जलता कुड़ता है तुम लोगों को यूं सर झाड़ मुंह पहाड़ फिरते देखकर। उमेर और फराज ने आंखों आंखों में सिग्नल दिया। पतंग और चरखी उठाकर ऊपर जाने लगे। अरे अरे, ये है मेरी बात का जवाब। दादी अम्मा, जवाब आपको हाशिम देगा। हमारी मिजाल कहाँ के बड़ों को जवाब दे सके हैं। हाँ हाँ, बाकी सारी गुस्ताखियां कर लेना बड़ों के सामने। शर्म तो नहीं आती? दादी अम्मा, मैं सारी शर्म जमा कर रहा हूँ। दोनों ने एक दूसरे के पीछे पेशकदमी की। शादी पर काम आएगी। उन्होंने घूम कर हाशिम को देखा। वो कान खुजाने लगा। देख रहे हो इनकी हरकतें? काम वाम कोई करते नहीं और शादी का शौक है। क्या करें अम्मा जी, ये भी तो एक जरूरी काम है। अम्मा बी को उसकी दिमागी हालत पर शक गुजरा। कमाने की फिक्र मत करना, बाकी सारे काम याद हैं। हाशिम जानता था ये बहस लायानी है। अम्मा बी अपने मौकफ पर कायम रहेंगी। ये भी दुरुस्त है कि बेरोजगारी बढ़ रही है, नौकरी कहाँ से मिले। सो उठ जाने में आफियत जानी। मैं अभी आया। हाँ हाँ, मेरी बात तो वैसे ही नहीं सुनोगे तुम लोग। गजब खुदा का, 5 कड़ियल जवान और पांचों ही हाथ बांधे बैठे हैं। वो हाथ मसलते हुए अफसोस से बोली। अम्मा बी, सलाम। हमजा दरवाजा खोलकर अंदर आ गया। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम बोलते मुंह सूखता है क्या? अरे सलामती तो किसी पर पूरी तरह भेज दिया करो। और वो जी अच्छा कहता ऊपर भाग गया। ऊपर छत पर एक उधम मचा हुआ था। अम्मा बी ने सर हाथों में थाम लिया। अम्मा भी चाय। काम वाली ने चाय का कप उनके सामने रखा। ला बेटा, दे दे। सख्त तलब हो रही थी चाय की। इन दिनों तो दिल चाहता है इस घर को नहीं बल्कि पूरे लाहौर को छोड़कर भाग जाऊं। हाय, क्यों अम्मा जी? ताजी किनारे पर टिक गई। सुन नहीं रही शोर? उधम मचा रखा है। अम्मा भी ने उसे देखते हुए कहा। हाय अम्मा बी, ये तो खुशी है बसंत की। उसने मुठियां भींच कर पुरजोश लहजे में कहा। हर साल बसंत में यही तो होता है। गुड्डियां कटती हैं, मौसम इतना खूबसूरत हो जाता है। बस ए बाउली, ये वक्त का जिया है, असराफ है पैसे का जो डोर और पतंगों पर जाया होता है। किसी गरीब के काम आ जाए, किसी के घर का चूल्हा जल जाए, बच्चे की किताबें आ जाएं। अम्मा भी यकलख थी। वो संजीदा हो गई। खुशी तो खुशी होती है, कैसी भी हो मनानी चाहिए। जिंदगी का क्या भरोसा, कब कहाँ। चल इधर से, बड़ी आई मुझे समझाने वाली। नौजवान नस्ल को बस उल्टी सीधी बातों में ही खुशी नजर आती है। ताजी ने अम्मा की खफगी के ख्याल से उठ जाने में ही आफियत जानी। अम्मा बी ने मग होंठों से लगा लिया। ऊपर छत पर भूंचाल आया हुआ था। किसी ने डेक की आवाज बुलंद कर दी थी। अख भी लड़ानी है ते गुड्डी भी अड़ानी है। हुसन दे पैरे दारा नू एक खुल्लम खुल्ला चैलेंज है। तोबा तोबा, अस्तगफार। अम्मा भी ने गाल पीटे और नमाज के लिए उठ गईं। भंगड़े नाल नसीबा दे, मेले नाल नसीबा दे,
رب چڑھائے سبدی گڈی اور نصیب دی بند کے، اے ذرا اس کی آواز تو ہلکی کر دے۔ اماں بھی نے زور سے ہاتھ حمزہ کے کندھے پر مارا، ریموٹ اچھل کر قالین پر گر گیا۔ اماں بھی اتنی مار مجھے امی ابو سے نہیں پڑی ہوگی جتنی ان چند دنوں میں آپ نے لگائی ہے۔ وہ اپنے کندھے کو سہلانے لگا۔ ہاں میں تو ظالم ہوں، ہر وقت ڈنڈا لے کر پیچھے پڑی رہتی ہوں، اور کیا؟ اس نے برا سا منہ بنایا۔ ظالم دادی ہیں آپ۔ کیا ہوا کیا ہوا؟ بھائی کی محبت میں عمیر لپک کر آیا۔ کچھ نہیں، ظلم ہو رہا ہے۔ ہیں دادی آپ؟ غضب خدا کا۔ عمیر باقاعدہ لڑاکا عورتوں کی طرح گال پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو گیا۔ چل اٹھ بچے، تیری ماں آ جائے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ادھر آ تجھے بتاؤں۔ انہوں نے عمیر کو پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا، مگر وہ کب ہاتھ آنے والا تھا؟ کلانچے بھرتا یہ جا وہ جا۔ اماں بھی بڑبڑانے لگی۔ تم لوگ اماں بابا کے قابو میں ہی رہتے ہو۔ میرے کہنے کی کیا اہمیت ہے تم لوگوں کی نظر میں؟ واقعی سیانے ٹھیک کہتے ہیں، جوان اولاد کے منہ لگنا خود اپنی بے عزتی کروانا ہوتا ہے۔ ارے ارے، ہاشم اٹھ کر ان کے پاس آ گیا۔ دادی اماں آپ کیوں ناراض ہوتی ہیں؟ جانتی ہیں ان لوگوں کو ہنسی مذاق کی عادت ہے۔ ویسے دل کے برے نہیں ہیں۔ اے ہے، انہوں نے پاندان اپنی جانب کھسکایا۔ دل کس نے دیکھا ہے، اچھا ہے یا برا؟ پاندان کھولتے کھولتے رک کر ان کی جانب دیکھا۔ یہ مذاق، یہ ہنسی ٹھٹھول کب تک؟ کب سنجیدہ ہوں گے؟ ماشاءاللہ پڑھ لکھ سکتے ہیں، کمانے کی فکر نہیں، بس قدکڑے لگوا لو۔ ہاشم نے شاکی انداز میں اماں بی کی جانب دیکھا اور ایک بار پھر اشتہاروں والا صفحہ اٹھا لیا۔ کاش اماں بی نوکری ملنا اتنا آسان ہوتا، اس نے آزردگی سے سوچا۔ میں کہتی ہوں کب تک ٹیوشن پڑھاتے رہو گے؟ ڈھنگ کی نوکری کی فکر کرو۔ اس عمر میں تمہارے ابا 2 بچوں کے باپ تھے، تو اماں بھی آپ ہاشم بھائی سے کیا شکایت کر رہی ہیں؟ ابھی شادی کریں، ابھی باپ بن جائیں گے۔ فراز نے آخری جملہ سن لیا تھا، فوراً جواب دیا۔ اماں بی نے چشمے کی اوٹ سے اسے گھورا۔ اور کچھ نہیں، دیدوں کا پانی ڈھل گیا ہے، شادی کر دو۔ کھلاؤ گے کہاں سے اسے؟ اماں بی رازق تو اللہ تعالیٰ ہے۔ فراز نے مسکین سی صورت بنائی۔ ہاشم نے اخبار کے پیچھے اپنی مسکراہٹ چھپا لی۔ بے شک رازق اللہ ہے، مگر وسیلہ بندے کو بناتا ہے۔ بندے کا فرمائشی پروگرام ختم ہو تو وہ رزق کی فکر کرے نا۔ جانتی تھی اپنے پوتوں سے جیت نہیں سکتی، پھر نماز کے ارادے سے اٹھی اور لاؤنج سے بڑبڑاتی ہوئی باہر نکل گئیں۔ خدا ان بچوں کو نیکی کی ہدایت دے۔ کمرے میں موجود باقی نفوس نے باجماعت آمین کہا۔ حمزہ نے پھر سے ٹیلی ویژن کا والیوم بلند کر دیا۔ پتنگ باز سجنا سے، پتنگ باز بلما سے، لاہور پڑھتے ہوئے دادی نے نماز کی نیت باندھ لی۔ شیخ مختار احمد کے صرف 4 بیٹے تھے، بیٹی کوئی نہ تھی، چاروں ہی تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ ہاشم نے کمپیوٹر انجینئرنگ کی تھی، مگر ڈھنگ کی نوکری نہیں مل رہی تھی۔ عمیر نے ایم اے اکنامکس کیا تھا اور آج کل ٹیوشن پڑھا رہا تھا۔ نوکری کے معاملے میں وہ بھی بدقسمت تھا۔ تیسرے نمبر پر فراز تھا، جو ایم اے سوشیالوجی کے بعد ایم اے صحافت کر رہا تھا، مگر نوکری کے معاملے میں ویسا ہی خوش قسمت تھا جیسے دوسرے بھائی۔ حمزہ بھی کام کر رہا تھا، اس میں لکھنے کی صلاحیت تھی، وہ اکثر کالم وغیرہ لکھتا رہتا تھا۔ شیخ مختار احمد اپنی بیگم تبسم کے ساتھ آج کل کراچی گئے ہوئے تھے۔ ایک تو انہیں آفس کا کام تھا، دوسرے ان کی بہن کی بیٹی کی منگنی تھی۔ جانا تو ان کے ساتھ اماں بی کو بھی تھا، مگر جوڑوں کے درد کی وجہ سے انہوں نے اپنے جانے کو شادی تک ملتوی کر دیا تھا، لہٰذا اب چاروں فرزندان ارجمند دادی اماں کی ذمہ داری تھے۔ اوپر سے لاہور میں بسنت کا ہنگامہ شروع ہو چکا تھا۔ ہاشم تو پھر سمجھدار تھا، مگر باقی دادی کی جان جلاتے رہتے۔ لکھے پڑھے ہوتے اگر تو تم کو خط لکھتے، خدا اور رسول کا نام بھی لے لیا کرو کبھی۔ دادی نے ناگواری سے عمیر کو دیکھا۔ 5 وقت لیتا ہوں دادی، کبھی نوٹ کیا آپ نے؟ موٹے سول کی سیاہ پشاوری چپل کو چمکاتے ہوئے وہ تیزی سے بولا۔ یہ کہاں جانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں؟ بس ادھر شدرے تک۔ اس کا جملہ منہ میں ہی رہ گیا، نظر جو گیٹ کی جانب اٹھ گئی تھی۔ تیسرے گھر کی محجبین ہاتھ میں خوان لیے آ رہی تھی، لائٹ اورنج شیڈ کا سوٹ پہنے بسنت بہار بنی۔ واؤ! صورتحال ایسی تھی کہ دادی جان خون کا گھونٹ پی کر رہ گئیں۔ دادی، یہ اماں نے بھیجا ہے۔ اس نے سنجیدگی سے خوان ان کی طرف بڑھایا۔ اس کے شائستہ انداز پر عمیر نے شرافت سے سر جھکا لیا، حالانکہ دل بلیوں اچھل رہا تھا۔ آج کتنے دن بعد اس کا سامنا ہوا تھا۔ تمہیں لکھتے جانے جاں اس دل کی داستاں، جنت کی حور لکھتے
کبھی ماہتاب جیسی لکھتے، کبھی لکھتے گلبدن، کبھی گلستان لکھتے۔ شرافت سے سر جھکائے وہ دونوں کام کر رہا تھا۔ بیٹا، اس تکلف کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے خوان تھام لیا۔ چل اٹھئے، باورچی خانے میں خالی کر کے لے آ۔ دادی اماں، باورچی خانے تک جانے کی زحمت کیوں؟ ادھر ہی یہ نئے کام انجام دے دیتا ہوں، لائیے۔ اس نے برش زمین پر رکھا۔ دونوں نے نظروں سے اسے گھورا۔ واؤ! تیزی سے اترتا فراز رک گیا۔ کیسی ہیں تمہاری اماں؟ میرا سلام کہنا، میں تو گھر کو چھوڑ کر نکل نہیں سکتی جب تک بہو نہ آ جائے۔ دادی، چلی جایا کریں، گھر پاس ہی ہے، پھر ہم لوگ ہیں نا۔ تمہیں ماہ تمام لکھتے، تمہیں دل کا سلام کہتے، کاغذ کی کشتیوں پر ہم تیرا نام لکھتے، کبھی لکھتے کہکشاں۔ حمزہ جذب کے عالم میں گاتا چلا آ رہا تھا۔ آرام سے بھائی، گھر میں مہمان آئے ہیں، گانے کا شوق باتھ روم میں پورا کر لیں۔ فراز کے سنجیدگی سے کہنے پر حمزہ وہیں ٹھٹک کر رک گیا۔ میں چلوں دادی اماں؟ ارے بیٹھے نا، باہر آئی ہوئی ہے چھت پر، چلیں کچھ گڈیاں وغیرہ اڑائیں۔ فراز نے مؤدبانہ کہا۔ نہیں، میرے پاس ان کاموں کے لیے فرصت نہیں ہے، آج کل میں MBA کی تیاریاں کر رہی ہوں۔ عمیر کو پانی پیتے ہوئے اچھو لگ گیا۔ فراز بھی سر گھما کر بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ محجبین، غزالہ کدھر ہے آج کل؟ وہ پنڈی گئی ہے، کل پرسوں آ جائے گی۔ حق کہا۔ فراز نے ٹھنڈی سانس لی۔ اچھا دادی اماں، خدا حافظ۔ خوان لے کر رخصت ہو گئی۔ یہ دونوں بھی رخصت ہوا چاہتے تھے مگر دادی اماں نے ان کی گوشمالی کی۔ کم بختو، ڈائن بھی ساتھ گھر چھوڑ دیتی ہے، کم سے کم محلہ داری کا ہی خیال کر لو۔ کیا سوچتی ہوگی بچی؟ فراز، تو سن، میں ابھی آیا۔ ارے تو سن، تو گنگنا رہا تھا ماہ تمام کے سامنے، دل کا سلام تو نے بھیجا تھا۔ فراز نے باقاعدہ اسے دادی کے تخت پر دھکا دے دیا اور دادی نے موقع غنیمت جان کر 2 ہاتھ جڑ دیے۔ بو کاٹا۔ چھت پر حمزہ چیخ رہا تھا۔ دادی، میں نے کیا کیا ہے؟ وہ جزبز ہوا۔ کمانے کی فکر نہیں ہے، باقی سارے کام کرا لو، آنے دو باوا کو، کہتی ہوں بندوبست کریں ان کا۔ یہ تو پورے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ بچی کیا سوچتی ہوگی؟ یہی سوچتی ہوگی کہ آپ کے پوتے کتنے حسین و وجیح ہیں۔ وہ اب بھی باز نہیں آیا۔ ہاں تو میں کہہ دوں گی کہ گنوں کے پورے ہیں، لا حول ولا قوت۔ آپ مجھے ایسا سمجھتی ہیں؟ میں نہیں سمجھتی، تم لوگ خود کو پیش کرتے ہو ایسا بنا کر۔ عمیر، عمیر، اوپر سے فراز چیخ رہا تھا۔ آیا، وہ تخت سے اٹھا۔ اب جاؤ، جا کر ہلڑ بازی مچاؤ، فرصت تو بہت ہے نا۔ ایک وہ لڑکی ہے۔ دادی نے ہنکارا بھرا اور اپنی تصویر ڈھونڈنے لگی۔ کاش! انہوں نے تصوراتی خاکہ کھینچا۔ غزل اور اس کے چچا کی بیٹی محجبین انہیں بہت پسند آ گئی تھی، مگر انہوں نے ٹھنڈی سانس بھری۔ ان کے لاؤبالی اور بے روزگار پوتے۔ چھت پر فراز اور حمزہ اس وقت اکیلے پتنگ اڑا رہے تھے۔ برابر والوں کی چھت خالی تھی اور اس سے اگلی چھت فراز چونک گیا۔ غزل دیوار سے ٹیک لگائے اداس کھڑی تھی۔ اس کی کزن ادھر ادھر ٹہلتے ہوئے کسی کتاب کی ورق گردانی کر رہی تھی۔ اے اداس نسلو، فراز نے پتنگ کی جانب دھیان رکھتے ہوئے اسے پکارا۔ کیا ہوا؟ غزل نے اشارے سے پوچھا۔ پتنگ نہیں اڑا رہی؟ جواب میں وہ صرف دیکھ رہی تھی۔ کب آئی ہو پنڈی سے؟ تمہیں کیا، آؤں یا جاؤں؟ فراز کھلکھلا کر ہنس دیا۔ میری بات کو سیریس مت لیا کرو، جانتی ہو میں تو یوں ہی ہنستا بولتا رہتا ہوں۔ جواب میں وہ اسے یوں دیکھ رہی تھی گویا کوہکاف کا جن دیکھ لیا ہو۔ اس کے بعد وہ رکی نہیں۔ اے سنو، میں مذاق مسٹر فراز۔ محجبین منڈیر کے قریب آ گئی۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر لحاظ آڑے آ گیا۔ وہ یکدم ہی نیچے چلی گئی۔ اوہ، انہیں کیا ہوا ہے؟ حمزہ نے خالی چھت دیکھ کر پوچھا۔ اسے؟ فراز کی نگاہیں ابھی تک اسی جانب مرکوز تھیں اور پھر سر جھٹک کر وہ دوبارہ سے پتنگ کی جانب متوجہ ہونے لگا، مگر اس کا دھیان بٹ چکا تھا۔ اگلے لمحے اس کی بلندی کی جانب پرواز کرتی پتنگ کٹ کر ہواؤں کے سنگ ڈولتی لہراتی دور ہوتی جا رہی تھی۔ آپ کا قیام شریف ادھر ہی ہو گیا ہے؟ غزل صاحبہ کہاں تشریف فرما ہے؟ اتنے دنوں سے نظر نہیں آئی۔ عمیر نے محجبین کے ہاتھ سے اخبار لیتے ہوئے نہایت تہذیب سے پوچھا۔ دادی اماں کا تحمل قابل دید تھا، وگرنہ تو ان کا جی چاہ رہا تھا۔ شرم آنی چاہیے مسٹر آپ کو۔ محجبین کی تیوری پر بل پڑے۔ جی میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ پر عمیر کے چھکے چھوٹ گئے۔ میں بتاتی ہوں تجھے، دادی کا صبر جواب دے گیا۔ انہوں نے زوردار دھپ لگائی۔ آہ، وہ بلبلا کر مڑا۔
دادی آپ کا نشانہ تو اس بڑھاپے میں بھی کمال کا ہے۔ حمزہ نے داد دی۔ انسان کی اپنی بہن نہیں ہوتی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسے دوسروں کی عزت نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے کانوں میں گویا کھولتا ہوا جملہ اترا۔ مس دیکھیں آپ، اس پر آگے اور پیچھے دونوں جانب سے حملے ہو رہے تھے۔ پیچھے دادی، آگے مہاجبین۔ وہ بوکھلا گیا، جبکہ مہاجبین غصے میں بھری واپس جا چکی تھی۔ یکا یک اس کے وجود کو زبردست جھٹکا لگا۔ دادی کا دوہٹر اس کی پشت پر پڑا تھا۔ کیا ہوا ہے دادی؟ اسے غصہ آ گیا۔ تیرے دیدوں کا پانی ڈھل گیا؟ کمبخت دوسری لڑکی کو ایسا کہہ رہا تھا۔ کیا کہہ دیا میں نے ایسا؟ خود ہی تو کہا تھا لڑکیوں سے تمیز و شائستگی سے بات کیا کرو۔ اب اور کیسے کروں؟ ڈوب مر شرم سے۔ کیا سوچتی ہوگی بچی؟ دیدوں کا پانی ڈھل گیا ہے، ناک کٹوا دے محلے میں تاکہ لوگ آنا جانا چھوڑ دیں۔ دادی جو شروع ہوئیں تو سانس لینا بھول گئیں۔ تاجی نے پانی کا گلاس لا کر دیا جو وہ ایک سانس میں پی گئی۔ پتہ نہیں زبان کے نیچے کھجلی کیوں رہتی ہے ہمہ وقت۔ عمیر نے سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ دادی کا غصہ اور مہاجبین کا رد عمل بالکل درست اور فطری تھا۔ دادی خشمگی نگاہوں سے گھور رہی تھی اور وہ اندر ہی اندر شرمندہ ہوا تھا۔ سوری دادی، مجھے کیا پتا تھا کہ… تو اپنے فرشتوں سے پوچھ لیتا کہ… اسی انداز میں جواب دیا۔ حمزہ برابر زمانی انداز میں ہنس رہا تھا۔ کیا ہوا دادی؟ فراز ادھر آ نکلا۔ وہ اسے بھی گھور کر رہ گئی۔ لٹو الجھی سلجھا آ بالم وہ نہ لگائے ہاتھ رے۔ حمزہ کی زبان کو کھجلی ہوئی۔ چونک کر اسے دیکھا وہ کسی میگزین کی ورک گردانی کر رہا تھا۔ ان کتابوں میں جی نہیں لگتا، ہم کو ساجن کی یاد آئی ہے۔ اے کمبخت، دادی کو اس کا گنگنانا چڑھا گیا۔ او کہندی یہ سیاں میں تیریاں، تجھے کہہ رہی ہوں۔ اس کے ہاتھ سے اخبار جھپٹا۔ دادی؟ مجھ سے کہا؟ اس کے انداز میں بھلا کی معصومیت تھی۔ ہاں، تجھ سے معصوم فرشتے؟ دادی بیٹھی ہے سامنے، تو گا رہا ہے، یہ تعلیم ہے؟ دادی میرا نام ہے حمزہ۔ آپ نے کمبخت جانے کس کو کہا؟ اتنے خوبصورت نام ہیں ہم لوگوں کے۔ اب آپ کو کمبخت پسند ہے تو برائے مہربانی کمبخت نمبر 1، کمبخت نمبر 2، کمبخت نمبر 3 اور مجھے حمزہ کہہ لیا کریں۔ اور میں گانے کی غلطی نہیں کر رہا، صرف گنگنانے کا پرہیز کر رہا ہوں۔ دفع ہو یہاں سے۔ منڈا سونے رنگ دا دل لے گیا۔ حمزہ سیٹی پر دھن بجاتا باہر نکل گیا۔ فراز نے غائب دماغی سے اسے دیکھا۔ جانے کیوں اس کا جملہ بلکہ جملے کلک کر رہے تھے۔ آج کتنے دن ہو گئے تھے غزل یا مہاجبین ادھر نہیں آئی تھی۔ یاسر اور نواز سے تو روزانہ ملاقات رہتی تھی۔ عمیر کو یقین تھا کہ مہاجبین ناراض ہے اور اس نے جا کر غزل کو بھی یہ بات بتا دی ہوگی، اور دونوں کی خفگی مشترکہ تھی۔ مہاجبین کے لیے اس کے دل میں نرم جذبات پیدا ہو رہے تھے اور اس کے لیے پورا دن چھت پر گزار رہا تھا، مگر رخ روشن کا دیدار نہیں ہو رہا تھا۔ اب تو بسنت کا موسم بھی گزر رہا تھا اور امی پاپا کو معلوم نہیں کب آنا تھا۔ انہیں فون کرتا ہوں، نوکری کا بھی کچھ نہیں ہو رہا، سارے انٹرویوز بس۔ اس نے بے چینی سے سر جھٹکا۔ ہر کام ہی ادھورا ہوتا جا رہا ہے۔ ٹی وی دیکھتے ہوئے وہ مسلسل لایانی سوچوں میں مبتلا تھا۔ 2 سال ہو گئے تھے ڈبل ایم اے کیے، مگر کہیں کوئی در کھلتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتنا پیسہ تھا نہیں کہ اپنے کسی کام کا سلسلہ شروع کیا جاتا۔ ہاشم تو پھر ٹیوشن وغیرہ پڑھا رہا تھا، تاہم نوکری کی تلاش بھی ساتھ ساتھ تھی۔ اور دادی اماں سوچتی ہیں کہ ہم لوگ لاپرواہ ہیں، تلاش معاش کی فکر نہیں۔ اف، اس نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ چائے کی طلب ہو رہی تھی۔ دال اور لوکی؟ اف، حمزہ کی آہو پکار سنائی دی۔ دادی اماں، یہ امی کے جاتے ہی مینیو اتنی تنزلی کا شکار کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ ابھی تو 15 دن ہوئے ہیں، کہیں آپ ہمیں چائے پراٹھے پر نہ لے آئیں؟ تم لوگوں کی زبان کو تو چسکا لگا ہوا ہے، روز گوشت، مچھلی، مرغی، بریانی تو پکوانے سے رہی۔ 150 روپے کلو ہے گوشت۔ استغفر اللہ۔ عمیر نے سر جھٹکا اور تر و تازہ ہونے کے لیے ان کی جانب رخ کیا۔ تو ہفتے میں ایک بار پکوا کر دیدار کروا دیا کریں۔ عمیر مسکرایا۔ اسے دادی کو چھیڑنے میں مزہ آتا تھا۔ جواب میں پیار بھری خفگی، غصہ اور ڈانٹ پھٹکار۔ نہیں بچے، تم لوگ روز روز دیدار کیا کرو۔ گوشت، مرغی، مچھلی کو فریم کروا کر تمہارے کمروں میں لٹکا دیتی ہوں، آتے جاتے فیض یاب ہونا۔ حمزہ ان کی شکل دیکھنے لگا۔ ظلم ہے دادی۔ ہیں؟ کیا کہا؟ انہوں نے کان پر ہاتھ رکھا۔
वैसे सुई गिरे तो आवाज सुन लेगी, काम की बात सुनाई नहीं देगी। क्यों हमजा, जवान जहान हो, पढ़े लिखे हो, कमाने की फिक्र मत करना, बस अच्छा खाने मिले। बाबा कमा कमा कर थक गया है, सारी दुनिया नौकरी कर रही है, बस एक तुम लोगों को ही नहीं मिलती। नमाज पढ़ो, दुआएं लो बुजुर्गों की, सुबह सवेरे जागो, जब फरिश्ते सब रिज्क बांट चुकते हैं तो तुम लोग बिस्तर से निकलते हो। क्या खाक बरकत उतरेगी तुम्हारे नसीबों पर? अरे नसीबों को चमकाना पड़ता है मेहनत से, जिद्दोजहद से, फिर देखो अल्लाह क्या करता है। क्यों नहीं देगा तुम लोगों को? उन्होंने एक सांस में लेक्चर दे दिया। उमैर दोनों हाथों के दरमियान चेहरा रखे सुन रहा था। उमैर ने रोटी का टुकड़ा कुतरते हुए उन्हें देखा। तुम लोग भी उसके बंदे हो, सर झुका कर तो देखो। दादी मैं नमाज पढ़ता हूँ मगर दुनिया दिखावे के लिए। हाँ हाँ, सारी दुनिया तो पागल है जो मस्जिदों में जाती है। एक तुम अक्लमंद हो जो अपने कमरे में, अपने बिस्तर में, अपने कंबल में घुसकर बावजू नमाज अदा करते हो, रिमोट थाम कर। ला हौल वला कुव्वत। उमैर ने पानी पीकर गिलास नीचे रखा। दादी मैं ये लौकी नहीं खा सकता। उसने प्लेट पीछे सरकाई। ताजी ताजी मुझे पकोड़े और चटनी बना दो। दादी अम्मा ठोड़ी पर उंगली रखे हमजा को देख रही थी। ताजी बोतल के जिन की मानिंद हाजिर थी। ताजी थोड़े ज्यादा पकोड़े बना लेना, उमैर ने भी कहा। आहा पकोड़े इस मौसम में। ताजी इमली की चटनी भी हो, और सुनो पकोड़े जब रकाबी में उतारो तो चाट मसाला जरूर छिड़कना। फराज भी आन धमका। दादी बारी बारी फरमाइशी प्रोग्राम सुन रही थी। ताजी, उन्होंने दुपट्टा संभाल कर ताजी को पुकारा। सारा सालन उठाकर फ्रिज में रख दे, कल चावल के साथ चला लेंगे। तू सबके लिए पकोड़े, हरे धनिए पुदीने की चटनी बना ले। जी अच्छा। ताजी सर हिलाती बावर्ची खाने में चली गई। उमैर ने सर हाथों में गिरा लिया। हमजा का मुंह खुले का खुला रह गया। दाल लौकी और चावल? दादी कल मेरे दोस्त की शादी है, मैं वहां जाऊंगा। ताजी इसका सालन उठाकर फ्रीजर में रख देना, जब मांगे यही गर्म करके देना। दादी ने फैसला सुना दिया। 10 दिन बाद भी? उसने तहय्युर से देखा। बिल्कुल। उनका इत्मीनान काबिले दीद था। तुम्हारी माँ को गए 16 दिन हो रहे हैं, 16 दिन का खाना फ्रीजर में रख कर गई थी। कितना फायदा है फ्रीजर का। आहो, उमैर को उच्छू लग गया। ताजी, फराज की आवाज धीमी हो गई, मेरे लिए दाल लौकी के साथ चावल उबाल दो, मैं भी खा लूंगा। उमैर भी छुरी तले आ गया। हमजा प्लेट सरकाकर टेबल पर हाथ रख कर बैठ गया। अरे सब्जियां खाओगे तो चेहरे पर रौनक होगी। गोश्त खा खा कर इंसान के वजन में इजाफा होता है, बीमारी अलग लगती है। सारी बचत हमारे खाने पर कर लेंगी। वो चीम बची था। अरे तो पकी पकाई हांडी क्या फेंक दूं? दादी अम्मा क्या करूं, चावल या रोटी? ताजी सवालिया निशान बनी खड़ी थी। चावल उबाल दे, रोटियां जो पकाई हैं हॉट पॉट में ढांक कर रखना, ताज़ा रहेंगी रात तक। फराज, उमैर ने बेचारगी से उसे देखा और अपने आप को तरकारी खाने पर रजामंद करने लगा। दादी, उमैर उनके तख्त पर लेटा मुसलसल छेड़खानी कर रहा था। कभी पानदान को छेड़ता, कभी तस्बीह को, कभी उन्हें गुदगुदाने लगता। क्या है, वो जिच हो गई। पड़ोसियों के घर भी चक्कर लगा लिया करें। कितने दिन हो गए उन्हें यहाँ आए। जानता था सिर्फ दादी की जात ऐसी थी जो उन्हें यहाँ ला सकती थी, इसलिए आज उनसे नजर मिलाए बगैर बात कर रहा था। वो जानता था वो उसे घूर रही होंगी। क्यों, तूने उनसे क्या काम करवाना है? और तूने कौन सा अच्छा सलूक किया था जो? बंदा बशर हूं, गलतियां तो हो ही जाती हैं। बेटा सोच समझ कर बात करनी चाहिए। कहा जाता है पहले तोलो फिर बोलो। अच्छा है नहीं आती, फिर मैं सॉरी कैसे करूंगा? मासूमियत से कहा। दादी उसकी शक्ल देखने लगी। किस किस से माफी मांगेगा? छोड़, नहीं आई तो ना आए, मैं जो मिलाती हूँ उधर जाकर। हैं? वो फौरन उठ बैठा। दादी छुपी रुस्तम, मुझे भिड़ ने काटा है क्या? गजल की दादी मेरी भी तो सहेली है। अहम, उसने थूक निगला। अस्सलाम वालेकुम अम्मा। अचानक बैरूनी दरवाजे से शेख मुख्तार अहमद अंदर दाखिल हुए। हैं? तीनों ने दरवाजे की जानिब देखा। अस्सलाम वालेकुम। तबस्सुम मुस्कुराते हुए आकर सास से गले मिले। तुम लोग अचानक, फोन ना इतला, ये लोग स्टेशन लेने आ जाते। वो बेटे का माथा चूमते हुए बोली। मुख्तार साहब बेटों से मिलने लगे। स्टेशन से नहीं, हम लोग एयरपोर्ट से आ रहे हैं। कराची से फारिग होकर हम लोग इस्लामाबाद चले गए, 2 दिन वहां गुजारे। अहम,
फराज और उमैर ने एक दूसरे की तरफ देखा। अब्बा, इतने रंगीन मिजाज कब से हो गए? उमैर बड़बड़ाया। घर से निकलना तो होता नहीं, सोचा घूमते हुए चलें। घूमना फिरना इंसान की सेहत के लिए अच्छा होता है। फिर हम लोग चलें घूमने। उमैर ने फराज को देखा। बैठ जाओ आराम से, जब कमाना फिर घूमने जाना, पहले कमाने की फिक्र कर लो। दादी ने झिड़क दिया। अम्मी अम्मी, हमजा ने ऊपर से देखा और बच्चों की तरह चीखता हुआ नीचे आया और उनके गले लग गया। पल में घर में खिलखिलाते हुए कह कहे गूंजने लगे। अरे, वो जो लाइब्रेरी में किसी किताब के चक्कर में आया था, पब्लिक लाइब्रेरी के सब्जाजार पर महजबीन और गजल को देखकर चौंक गया। उस दिन के बाद से आज देखा था और वो ये मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। अरे अरे गजल सुनो, तेजी से भागता उनके पास जा रुका। आप? महजबीन ने नागवारी से उसे देखा। भीगे भीगे अबरआलूद मौसम में लाइट अंगूरी रंग के लिबास में अपने बालों को समेटती महजबीन उसे एकदम ही बहुत अच्छी लगी। उमैर भाई आप? गजल गैर मामूली संजीदा थी। उसका चेहरा उतरा हुआ था, आंखों के नीचे हल्के नुमायां हो रहे थे। उसके चेहरे के गिर्द लिपटा स्कार्फ उसकी सोगवारियत में इजाफा कर रहा था। गजल, तुम्हें क्या हुआ? बीमार हो क्या? इतने दिन से घर नहीं आई। अम्मी भी आ गई हैं। मिस्टर उमैर, हम आपके पड़ोसी हैं। हैं? वो चौंका। गजल सर झुकाए घास मसल रही थी। आप जिस किस्म के जुमले बोलते हैं वो जेब नहीं देते। मगर वो बौखला गया। उमैर भाई, हम चलते हैं। माजबीन को अपनी स्टडी के लिए कुछ किताबों की ज़रूरत थी। कहते ही कदम आगे बढ़ा दिए। खुदा हाफिज। उमैर खड़े का खड़ा रह गया। फराज दादी के तख्त पर लेटा था, आंखों पर हाथ रखे गुमसुम। हमजा कुर्सी पर बैठा तख्त से पांव टिकाए अखबार देख रहा था। उमैर पौधों को पानी दे रहा था। अम्मी अंदर किचन में ताजी के साथ मसरूफ़ थीं। आइए आइए। अचानक ही हमजा ज़ोर से चहका। उमैर हमजा को देखने लगा। गेट बंद था। आइए की आवाज़ पर फराज उठ बैठा था और अब हमजा खिलखिलाकर हंस रहा था। हर आहट पर चौंकूं, तुझको हर सो देखूं, तुझको हर दम सोचूं, तुझको हर दम चाहूं, तेरे बिन जीवन मेरा है इंतज़ार, बिन तेरे क्या है जीना, बिन तेरे क्या है जीना। अब हमजा गुनगुना रहा था। दादी के तख्त पर रखा कुशन हमजा पर उछालकर फराज उसी पोजीशन में जा चुका था और उमैर का जहन चकाचौंध होने लगा था। कल की उलझन सुलझ रही थी। ओहो, उसने गहरा सांस लिया और पाइप एक तरफ रखकर उधर ही आ गया। फराज, दूसरी कुर्सी संभाल ली। क्या हुआ नौकरी का? खाक, तो कोई अपना काम शुरू कर लो। और रकम? कुशन बदस्तूर मुंह पर रखा हुआ था। लोन ले लेते हैं, उसने मशवरा दिया। दिवालिया हो गया फिर। पहले खसारे का सोच लो, फिर आगे की सोचना। एक तो तुम लोग हर वक्त मेरे तख्त को घेरे रहते हो, कभी तो इसकी जान बख्शी कर दिया करो। दादी अभी नहा कर आई थी, सूखे बाल हवा से उड़ रहे थे। चल ताजी, मेरे सर में तेल डाल दे। वो बोतल के जिन की तरह हाजिर हो गई। दादी, इतने सालों से हम लोग इधर रह रहे हैं, एक जैसी शक्लें, एक जैसे लोग, कुछ तब्दीली होना चाहिए। तुम लोग एक दूसरे से अपनी शक्लें बदल लो या मेरे सामने मास्क पहन कर आया करो। दादी ने संजीदगी से जवाब दिया। तुम लोग काम धंधे से लगो, तब्दीलियाँ खुद ही आ जाएंगी। दादी, इसके बगैर भी तब्दीलियाँ लाई जा सकती हैं। उमैर चहका। उस पर बहुत कुछ आश्कार हो गया था और अब वो उसका हल चाहता था। तुम लोग कहीं चले जाओ या पड़ोसियों को अपना घर दे दें। दादी आजकल बड़े उखड़े हुए लहजे में बात कर रही थी। दादी, आपकी दूसरी वाली बात अच्छी है, उस पर अमल हो जाए तो फिर पहली वाली पर भी अमल हो जाएगा। हमजा ने सरगोशी की। हैं? उमैर और फराज एक साथ चौंके। दादी उसकी तरफ देखने लगी। पड़ोसियों को घर ले आएं, फिर सब साथ घूमने चलेंगे। क्या बकवास कर रहा है? दादी ने चौंकने के से अंदाज में उसे देखा। बकवास मैं कहाँ कर रहा हूँ, आप ही ने इरशाद फरमाया है। और क्या दादी, पड़ोसियों को घर में लाकर तब्दीली हो सकती है। हैं तो वकील फारूकी साहब हमारे घर आकर करेंगे क्या? मुफ्ते की रोटियाँ? ला हौल वला कुव्वत। उमैर ने सर घुमा लिया। नहीं दादी, बराबर वाला घर। अदील हमदानी साहब के 4 बेटे, चारों मुल्क से बाहर, मियाँ बीवी खुश, उन्हें हमारे घर क्या मिलेगा? उमैर का दिल चाहा अपना माथा पीट ले। ओ मेरी भोली दादी। हमजा उठकर उनके बराबर में आ बैठा और
बाजू शाने पर फैला लिया। फराज और उमैर संभल कर उसे देख रहे थे। मेरा मतलब है तीसरे पड़ोसी, यानी सैयद साहब के घर वाले, यानी गज़ल और उमैर का दिल रुकने लगा। हमज़ा चुप हो गया। तुम लोगों का तो दिमाग ख़राब हो गया है, वो हमारे घर आकर क्या करेंगे? दादी ने भी कमाल मासूमियत दिखाई। तुम चार कम हो सीने पर मूंग दलने के लिए, मगर निरे निखट्टू। हालांकि मैंने क्या क्या ना सोचा था। गज़ल को हाशिम के लिए मांग लूँगी, मगर उन्होंने हाथ हवा में लहराए। हमज़ा ने हाथ हटा लिया और फराज मुंह खोले उन्हें देख रहा था। जाने कब ढंग की नौकरी मिलेगी, अच्छी लड़कियां बैठी थोड़ी रहती हैं। उनका अंदाज़ बड़ा अफसरदा सा था। हालांकि आजकल गज़ल के लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया हुआ है, कहाँ डॉक्टर और कहाँ मेरा बेरोज़गार पोता, बल्कि पोते। उमैर जल गया। आपका क्या ख्याल है दादी, क्या हम लोग बेकार बैठे हैं, कहीं कोशिश नहीं करते? मगर नौकरियां अपने वक्त पर ही मिला करती हैं, लंबी रिश्वत देनी पड़ती है। इतना हमारे पास कहाँ है, और ना ही इतना पैसा है कि अपना कारोबार जमा सकें। हाशिम भाई ठीक ठाक पैसा कमा लेते हैं ट्यूशन और कोचिंग से। पिछले 2 कमरे वो इसी मकसद के लिए इस्तेमाल करने की तैयारियां कर रहे हैं। मैं भी अपने अखराजात खुद ही उठा रहा हूँ। फराज भी कॉलम नवीसी, स्क्रीन प्ले और टेली प्ले लिखने लगा है। और क्या करें, आज नहीं तो कल हो जाएंगे किस्मत के धनी। मगर आपने रूहान से अंदाज में उन्हें देखा और रुख फेर लिया। फराज भी उठा और बाहर निकल गया। उमैर ने भी उसकी तकलीद की। हमज़ा बैठा रह गया। दादी, आप दुआ किया करें, नौकरियां मिल जाएंगी। तू क्या समझता है, मुझे ख्याल नहीं है, बाप को फ़िक्र नहीं, मगर सिवाय दुआ के क्या किया जा सकता है? सोच, मुझे गज़ल का कितना दुख है। सामने की बच्ची है, मैं किस मुंह से दामन फैलाऊं? बेटी वाले सोच समझ कर ही रिश्ता देते हैं। दादी, हमज़ा उनके सामने आन बैठा। रिस्क देने वाला अल्लाह है, नौकरियां भी ज़रूर मिलेंगी। आप एक कोशिश तो करके देखें। सैयद साहब के घर वाले हमें बहुत अरसे से जानते हैं, उनके बेटे हमारे दोस्त हैं। जानने वालों में रिश्ता तय करना ज़्यादा अच्छा होता है। हम लोग भी ख़ानदानी हैं, पढ़े लिखे सुलझे हुए लोग हैं, इनकार की गुंजाइश तो नहीं बनती। हमज़ा बड़े बूढ़ों की तरह समझा रहा था। दादी का चेहरा खिल उठा। एक कोशिश कर लेने में क्या हर्ज है? गज़ल उन्हें पसंद थी, धीमे मिजाज की सुलझी हुई लड़की, 3 भाइयों की इकलौती बहन। पसंद तो महजबीन भी बहुत थी, सरुकद, खड़ी नाक वाली, खुश इखलाक, बाशऊर। लड़कियों को इतना ही रख रखाव वाली होना चाहिए। फिर कोशिश करेंगी? हमज़ा ने उनका जायज़ा लिया। हाँ, जाती हूँ। पहले हाशिम का। दादी अम्मा, हाशिम भाई को छोड़ें, फराज के लिए। हैं? लड़के पागल तो नहीं हो गया? पहला ना दूसरा, तीसरे के लिए वो कैसे राज़ी होंगे? क्या हुआ भाई, किसके लिए राज़ी हुआ जा रहा है? तबस्सुम खातून उधर आ गईं, हाथ में चाय के मग लिए। इसकी सुनो, हमज़ा की जानिब इशारा किया। तो दादी, मैं क्या गलत कह रहा हूँ? नहीं, कहता तो सही है, मगर मुझे भी तो बताओ कुछ। और फिर एक तकौन मिलकर एक नया मसला सुलझाने लगी। फराज आजकल उदास उदास फिर रहा था। गज़ल ने उसका बिल्कुल बाइकआउट किया हुआ था। फ़ोन भी आजकल डेड था। ये क्या है, कहाँ लेकर जा रहे हो? उमैर ने हमज़ा को रोका। खतूत हैं कुछ, बाहर जाते जाते ठहरा। हैं? किसके? फराज भी चौंका। कुछ खतूत हैं जो पोस्ट ना हो सके। किसके? फराज खड़ा हुआ। हमज़ा हंस दिया। गालिब के, कहकर बाहर निकल गया। दोनों एक दूसरे की जानिब देख कर रह गए। फराज ने निगाह चुरा ली। उमैर ने तरहम आमेज़ अंदाज में उसे देखा। आजकल वो ख़ुद भी इन्हीं हालात से गुज़र रहा था। माजिबीन का चेहरा, उसका हर अंदाज़ रह रह कर उसके जज्बों को जगमगा रहा था। वो बाहर टेरेस पर निकल आया। हाशिम ने तो अपनी मदद आप के तहत घर में ही इंस्टीट्यूट खोल लिया था। उन्हें कहीं नौकरी नहीं मिल रही थी। फराज तो फिर भी अपने कलम के ज़रिए कुछ कर रहा था। उसने बालों में उंगलियां फंसाकर आसमान की जानिब देखा। ऐ अल्लाह, तू ही रहम फरमा, ऊपर से इश्क का। मालूम नहीं फराज का क्या होगा, उसका तो मसला। मगर अम्मी पापा से बात करूँगा, कोशिश कर लेने में क्या हर्ज है? उसकी निगाह गेट से बाहर की जानिब उठी और कदम जम गए। माजबीन किसी लड़की के साथ अपने घर से निकल रही थी। वाओ, वो खुश होकर पीछे भागा। आप लाइब्रेरी जा रही हैं मिस? वो उनके सामने जा रुका। जी, प्लीज़ मेरी ये बुक ज़रा वापस कर दीजिएगा। आप ख़ुद क्यों नहीं ज़हमत करते? उसने नागवारी से कहा।
وہ دراصل فراز کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کو ہسپتال لے کر جانا ہے، بے ساختہ اس کی زبان سے نکلا۔ کیا ہوا اسے؟ وہ قدرے تشویش سے بولی۔ معلوم نہیں، یہ تو ڈاکٹر بتا سکتا ہے یا مریض خود، اس نے بے چارگی سے کہا۔ اچھا، دادی نے تو ذکر نہیں کیا، وہ حیران تھی۔ بوڑھی جان، انہیں کہاں یاد رہتا ہے۔ اوکے، میں کرا دیتی ہوں۔ اس نے کتاب تھام لی، حالانکہ اس کا دل قطعی نہیں چاہ رہا تھا۔ تھینک یو، وہ شرافت سے پیچھے ہٹ گیا۔ دل میں خوشگوار سی ہلچل ہونے لگی۔ چٹکی بجا کر اندر کی جانب بڑھ گیا۔ تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ ہاشم کو چھوڑ کر فراز کی شادی کر دوں؟ دادی نے کھول کر اسے دیکھا۔ اور تم لوگ فراز کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہو؟ ہاشم بڑا ہے، پہلے اس کا نمبر ہے۔ حمزہ، اب تم… دادی پاندان بند کر کے اس کی جانب متوجہ ہوئیں۔ وہ دراصل غزل کا رشتہ… دادی، اسے لحاظ آ گیا۔ ہاں تو میں نے ہاشم کے لیے بات ڈالی ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ سوچ کر جواب دیں گے۔ ہاشم بھائی؟ وہ گونگ ہو گیا۔ فراز کے پاؤں زمین نے جکڑ لیے۔ دادی، آپ سے کس نے کہا تھا؟ عمیر کو غصہ آ گیا۔ ارے جو کمانے لگا ہے اسی کی بات تو کروں گی۔ دادی، وہ زچ ہونے لگا۔ فراز کی آنکھیں دھواں دھواں ہونے لگیں۔ اب کیا ہے؟ دادی، ہاشم بھائی کے لیے تایا ابو کی امرین ٹھیک ہے، وہ وہاں شادی کرنا چاہتے ہیں۔ ہیں؟ دادی نے حیرانی سے کہا۔ پہلے کیوں نہ بتایا؟ بتاتا کیسے؟ پوچھا تھا آپ نے، چپکے سے چلی گئی تھی۔ تو تیرے لیے مانگ لیتی ہوں، امرین تو مجھے بھی پسند ہے۔ وہ بوکھلا کر رہ گیا۔ دادی، فراز کے لیے، وہ اسے… ہیں؟ کیا اسے؟ دادی نے پاندان کھول لیا تھا۔ بس اب فراز کے لیے جائیں۔ مگر فراز کے لیے تو میں نے ماجبین کا سوچا ہے۔ کیا؟ اس کے حلق میں آواز پھنسنے لگی۔ بڑی ہی پیاری بچی ہے۔ ان کے لہجے و انداز میں محبت تھی۔ عمیر کو لگا اس کا دل بند ہو جائے گا، اور میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ… دادی، میں آپ سے جو کہہ رہا ہوں وہ سنیں۔ تیسرا رشتہ بعد کی بات ہے۔ بات کی کیوں؟ ساتھ ساتھ طے ہوگا سب۔ میں نے بھی سوچ لیا ہے، نوکری مل ہی جاتی ہے، اچھے خاندان نہیں ملتے۔ پھر مرد کی قسمت کا رزق، نوکری، پیسہ سب عورت کے نصیب سے ملتا ہے۔ دادی کا لہجہ مسرور اور مطمئن تھا۔ میری اور تبسم کی بھی یہی مرضی ہے۔ واقعی گھر میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ جاؤں گی آج پھر۔ حمزہ ہنسی ضبط کرتا اندر آ گیا۔ دادی، اتنا اچھا شعر ہے، سناؤں؟ سنا، پان منہ میں رکھا۔ جو آج محبوبہ ہے کل میری بھابھی ہوگی۔ کیوں؟ کیسا ستم ہے، ساری دنیا تماشائی ہوگی۔ عمیر چونک کر حمزہ کو دیکھنے لگا۔ چل دفع ہو، کیسا شعر سنایا ہے؟ اقبال، غالب، میر کا سنا۔ دادی، ان حضرات نے اس قسم کے حالات پر شعر نہیں لکھے۔ وہ مکمل طور پر دادی کی جانب متوجہ تھا۔ بہرحال دادی، فراز کے لیے غزل کی بات کریں۔ اور محجبین؟ حمزہ کا انداز ذو معنی تھا۔ عمیر اسے دیکھنے لگا۔ پہلے ایک رشتہ تو طے ہو جائے۔ بے چینی اس کے اندر گھر کرنے لگی۔ کتنا بھی بولڈ صحیح، لحاظ و مروت کو ملحوظ خاطر رکھنا ہی پڑا۔ حالانکہ دل چاہ رہا تھا کہہ دے، محجبین میرے لیے مانگ لیں۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ دادی ایک بات پر فدا ہونے لگی۔ آج جاؤں گی تبسم کو ساتھ لے کر۔ وہ تخت پر ہی وہیں لیٹ گیا۔ آپ MBA کر لیں گی؟ عمیر نے سامنے کھڑی محجوبین کو دیکھا۔ اس کے پیچھے لائبریری کا سبزہ زار نمایاں تھا۔ کیوں؟ آپ کو شک ہے کیا؟ اس کے انداز میں اچنبھا تھا۔ نہیں، جانے کیوں مجھے یقین ہے کہ آپ نہیں کر سکتی۔ آپ کا دماغ بھی خراب ہے اور زبان بھی۔ یہ میرا شوق ہے، اور کس نے کہا ہے آپ کو کہ مجھ سے فری ہوں؟ پبلک لائبریری آپ کی جاگیر نہیں ہے، سمجھے آپ؟ محجوبین کو پتنگے لگ گئے۔ جینز اور وائٹ ٹی شرٹ میں عمیر سینے پر ہاتھ باندھے اسے دیکھنے لگا۔ کیا آپ اور میں اچھے دوست نہیں بن سکتے؟ اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ قطعی نہیں، منہ پھیر کر کہا۔ اب سب لوگ ایک ہی نسل سے تعلق رکھتے ہیں، کیوں؟ اب آپ تو ایسا نہیں کہہ سکتی۔ کیوں؟ اب ایسا کیا ہو گیا ہے؟ اب تو فراز اور غزل کا رشتہ طے ہو جائے گا، اور وہ جو اس نے اذیت سہی ہے، اس کا لہجہ کاٹ کھانے والا تھا، تو ہجر کے بعد ہی وصل آتا ہے نا۔ بہرحال مجھ سے تو آپ کوئی اچھی امید نہیں رکھیے گا، اور آئندہ میرا راستہ مت روکیے گا۔ اس نے قدم آگے بڑھا دیے، اور عمیر کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ حسن و نزاکت اور غصہ یکجا ہو جائیں تو… وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ تو محجبین کا پیکر بن جائے۔ ہیں؟ تم میری تقدیر کا ستارہ ہو، تمہیں قسمت کی لکیروں سے چرانا ہے۔ امید اور نا امیدی کے درمیان
मुअल्लक, वो सोचते हुए आगे बढ़ गया। क्यों उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। हमज़ा गुनगुना रहा था। उमैर और फराज चौंक गए। भाई मैं अच्छा गा लेता हूँ ना, उसने मुस्कुराकर तायद चाही। तो निकलवा ले तू भी एक कैसेट, बेसुरों की रागनी में एक और राग का इजाफा। दादी ने दखल अंदाजी की। दादी आवाज़ तो अच्छी है, सुनने वाले कानों पर मुनहसिर है, किस अंदाज में लेते हैं। आप सुनाएं, हाशिम भाई के रिश्ते के लिए हाँ हुई? फराज ने सुलगते हुए अंदाज में उससे देखा। हाँ हो गई है, अभी कुछ देर पहले फ़ोन आया है, यही तो बताने आई हूँ। ओहो मुबारक मुबारक, अब सबको मुबारक, अब खुशियाँ भी इस घर का रास्ता देखेंगी। हमज़ा उठकर ज़बरदस्ती सबके गले मिलने लगा। फराज का चेहरा सफ़ेद हो गया, उसके अंदर कुव्वत बर्दाश्त गज़ब की थी। उमैर का दिल टुकड़े टुकड़े होने लगा। मोहब्बत बहुत बुरी चीज़ है, हो जाए तो तड़पाती है, ना मिले तो फिर रूह का नासूर बन जाती है। घास पर चांदनी के साए में चलता फराज बेहद अपसेट था। गज़ल मेरे बारे में क्या सोचती होगी? वाकई मैं फ्लर्ट हूँ, धोखाबाज और मकार हूँ? नहीं, मैं उसे बता दूंगा, मैं तो बस नौकरी के हाथों मजबूर था। ख़ानदान के बुज़ुर्ग रिश्ता तय करते हुए ये सभी तो देखते हैं कि कैसे उनकी बेटी की जिम्मेदारी उठा सकता है। उसने जामन के दरख्त से टेक लगा ली। जिसको किसी और रूप में देखा हो, उसे भाभी के रूप में देखना। फराज का सांस रुकने लगा। मैं बाहर जाने की कोशिश करूँगा, इधर रहूँगा ही नहीं। गज़ल गज़ल, उसका दिल आंधियों के ज़ोर पर था। कितनी कोशिश की थी नौकरी के लिए, सहाफ़त भी पूरा पेशा नहीं, बस इसमें नाम बनाते ज़रा टाइम लगता है, मगर बड़ों को ये कौन बताए। तभी हिम्मत करके उसने गज़ल का नंबर मिलाया। हेलो, माजबीन ने फ़ोन उठाया था। हेलो माजबीन, मैं फ़राज बोल रहा हूँ, प्लीज़ ज़रा। अब कौन सा ज़रूरी काम है? मुबारक हो आपको, सारे ज़रूरी काम तो निमट गए हैं। उसके लहजे में तंज था। प्लीज़, उसने मुल्तजी होकर कहा। और अगर ना बुलवाऊँ तो? फराज खामोश हो गया। अच्छा होल्ड करें। चंद सानियों बाद एयर पीस से गज़ल की आवाज़ उभरी। हेलो गज़ल। गज़ल, मुझे फ़्लर्ट या गैर संजीदा मत समझना, मैं ये दौलत और पैसे का ज़माना है और तुम शायद मेरी किस्मत में ही नहीं थी। हैं? गज़ल ने चौंक कर फ़ोन को देखा। हाशिम भाई बहुत अच्छे इंसान हैं, मुझे यकीन है तुम उनके साथ एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकोगी। फराज तुम, मैं ये मुल्क छोड़कर जा रहा हूँ। उसने एक गहरा सांस लिया। खुदा हाफिज़। वो इससे ज़्यादा बात नहीं कर सका और बेहद दिल गिरफ्तार सोफ़े पर गिर सा गया। उधर गज़ल तशवीश से महजबीन को देख रही थी। मुबारक मुबारक, भाई हाशिम के लिए तो हाँ हुई थी, उनकी माजबीन को भी मांग लिया है। माशाल्लाह क्या सुगड़ बच्ची है। दादी अभी अभी तबस्सुम बेगम और मुख्तार अहमद के साथ गज़ल के घर से लौटी थी। कल तक जो थी महबूबा, आज तेरी भाभी होगी, हमज़ा गुनगुना रहा था। उसकी आंखों में शरारती सी चमक थी। तो क्या वो और फराज एक जैसी किस्मत रखते हैं? लाउंज में बेहद शोर था। वो उठकर अपने कमरे में चला आया। उसका दिल धुआं धुआं हो रहा था। इश्क की पहली राह गुज़र पर पहला कदम ही, ये नौकरी, ये पैसा, इस ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है। फराज इससे तो बेहतर ही कमा लेता है। चंद सौ की ट्यूशन्स से क्या होता है, मगर नौकरी तो मिल ही जाती। मैं लोन ले लेता, अपना काम शुरू कर लेता, मगर बेरोज़गार को कौन देता है लड़की। उसके वजूद में भंवर से उतरने लगे। शोखो शरारती उमैर जाने कहाँ जा सोया था। उसकी आंखें लहू रंग हो रही थी और दिल फिगार। शाम को फराज लाउंज में आया। वहाँ एक शोर बपा था। हाशिम भाई भी बैठे थे। कितने खुश हैं ये, गज़ल है ही इतनी प्यारी। और अम्बरीन, उसका क्या होगा? हमज़ा की शरारती निगाह उसी पर थी। उमैर, उमैर, शेख मुख्तार अहमद उमैर को बुला रहे थे। तुम्हारा फ़ोन है। उसने संजीदगी से आकर फ़ोन उठा लिया। दादी ने फराज की खामोशी को नोट किया। ये क्या तुम लोग उजाड़ हुलिये में फिर रहे हो? भाइयों की बात तय होने की खुशी नहीं है कि, या लड़कियां पसंद नहीं हैं? मैं तुम लोगों के साथ साथ मंगनियाँ करूँगी धूमधाम से। दादी का जोश खरोश दीदनी था। फराज के साथ महजबीन बैठेगी। उमैर की हार्ट बीट मिस हुई। गज़ल, हाशिम भाई। फराज के दिल को कुछ होने लगा। हमज़ा दोनों के तासुरात नोट कर रहा था। ये मोहब्बत की किस्मत में हिजर ही क्यों रकम होता है?
या फिर उनसे ही दिलो नज़र क्यों मिलती है जिनसे किस्मत के सितारे नहीं मिलते। अम्मी भी खुश थीं। तबस्सुम, ख्वामख़ाह इतना इंतज़ार करवाया, नौकरी भी मिल ही जाती है। 2 सितारे जब मिलें तो किस्मत खुद ब खुद ही मेहरबान हो जाती है। औरत ज़ात को ऐसे ही तो भाग बरी नहीं कहते। हाँ बिल्कुल, उन्होंने सास की तायद की। अरे तुम लोग बोलो, हंसो भाई, क्या लड़कियां पसंद नहीं? तबस्सुम, नज़र उतारो इनकी, कैसे गुमसुम वीरान से बैठे हैं। क्या हुआ? लवेरिया हुआ, हमज़ा गुनगुनाया। कहते हैं जिसको खलल दिमाग का। अब क्या हो जब चिड़ियाँ चुग गईं खेत। उसने हाथ हवा में लहराया। मेरा ख्याल है दादी, इन सब को रिश्तों पर इतराज़ है। हाशिम भाई के लिए अमरीन भाभी, गज़ल, फराज और हमज़ा का अंदाज़ ज़ुमायनी था। दोनों की हिस्सियात अलर्ट होने लगी। उमैर भाई के लिए महजबीन बुरी है क्या? हमज़ा खिलखिलाने लगा। उमैर और फराज ने एक दूसरे को देखा तो उनकी महबूबाएँ उनसे मंसूब हैं और वो इतने दिनों से खून जलाते रहे। सर्द होते जज्बों को एक नई तवानाई मिली। तीनों की मंगनी और शादी एक साथ करूँगी। तीनों की? हमज़ा की हैरत पर यकीन की मोहर दादी ने लगा दी। सच दादी? मेरी भी? उमैर ने झुककर दादी के घुटने छुए। हाँ तेरी भी। मैं पोते की निगाह नहीं पहचानती क्या? महजबीन बहुत अच्छी लड़की है। तो उनके लहजे में मोहब्बत थी। मेरा पोता कम है क्या? याहू! दादी इतने बड़े राज को छुपाया क्यों? ये वो मुंह में पान दबा चुकी थी। कौन? वो जल्दी से बोला। हमज़ा की जानिब इशारा किया। इसने मना किया था। इसकी तो। दोनों एक साथ हमज़ा की जानिब भागे। वो खिलखिलाते हुए दोनों से जान बचाने के लिए भागा, मगर पकड़ा गया। इसकी शादी ताजी की बहन से करवाते हैं। क्यों बे? उमैर ने उसकी गर्दन नापी। और मैंने तो उसे फ़ोन भी कर दिया था। मेरे अल्लाह, वो क्या सोचती होगी? फराज की गिरफ्त ढीली हुई। मगर फ़ोन पर उसने भी तो नहीं बताया। तो गोया गिरफ्त फिर मजबूत की। उमैर अपने हिस्से की कार्रवाई कर चुका था। अब उसे फराज के लिए छोड़ दिया, मगर हमज़ा फराज की गिरफ्त से निकल भागा। दिलों की रौनकें फिर से आबाद होना शुरू हो गई थीं। आवाज़ ऊंची कर, दादी की पसंद का गाना आ रहा था, जो जवाद अहमद का। प्यार की बस्ती हो, ज़िंदगी हस्ती हो, तेरा मेरा ऐसा है प्यार, यही तो है वो अपनापन, यही तो है वो अपनापन। मुसर्रतों के नए दिए नई उमंगों और ख्वाहिशों के साथ जगमगाने लगे थे। डियर लिसनर्स, उम्मीद है आपको ये नावलेट पसंद आया होगा। अपनी पसंदीदगी के इजहार के लिए लाइक बटन को प्रेस कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नई आने वाली वीडियोस के लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। शुक्रिया।